अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फरूख अब्बास और चैनल है न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी। नाजरीन, आज एक इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। आपने सुन लिया होगा इमरान खान साहब को सजा हो गई, कितनी हो गई ये भी आपने सुन लिया होगा, दोबारा वो भी आपको बता ही देंगे। लेकिन एक्चुअली में कोर्ट में हुआ क्या, हालात नॉर्मल नहीं थे। बुशरा बीबी और इमरान खान क्या कर रहे थे, कुछ अंदर से आ गया है। कल रात इमरान खान साहब क्या करते रहे, किस बात से बहुत ज्यादा डिस्टर्ब थे, और आज उन्होंने अपने वकला के साथ क्या किया, स्पेशली एक वकील के साथ, और साथ आपको यह भी बताएंगे कि उन्होंने मीडिया के साथ क्या किया। तो ये डिटेल स्टोरी जानिएगा, बहुत ही जबरदस्त स्टोरी है। ट्वीट भी उन्होंने कर दिया है और वो शहादत को भी तैयार हैं। मामलात बहुत खराब होते हुए नजर आ रहे हैं, तो ये ऐसी स्टोरी है और हमारी मेन स्टोरी है कि आपको एंड तक बांध के रखेगी। अगली स्टोरी जो आपको बताएंगे वो ये है जी कि केपीके कहता है कि हमें पैसे नहीं मिले, लेकिन वफाक की तरफ से ऐलान कर दिया गया है, पूरी पर्चियां दे दी गई हैं कि इतने पैसे हमने तो आपको दिए थे। और वो हैरान कुन खबर है कि इतने पैसे लेने के बावजूद केपीके ये कैसे कह रहा है कि हमें तो पैसे दिए ही नहीं वफाक ने। ये जानिएगा। फिर आपको ये बताएंगे जी, अमीर लोगों के शौक कैसे होते हैं, अमीर लोगों के गिफ्ट किस तरह के होते हैं। अंबानी साहब के बेटे ने ऐसा एक गिफ्ट दे दिया जो कि मैं और आप या कोई भी एक मिडिल क्लास जो आदमी है वो तो तसव्वुर भी नहीं कर सकता। जरूर सुनिएगा ये गिफ्ट क्या है और उन्होंने किसको दिया। फिर आपको ये बताएंगे जी, जुनेद सफदर साहब जो मरियम नवाज के साहबजादे हैं, उनके हवाले से एक बहुत बड़ी खबर आई है। ये भी आपके लिए बड़ी इंफॉर्मेटिव खबर होगी। फिर आपको ये बताएंगे जी कि इजराइल दोबारा अटैक करने जा रहा है ईरान पे। ईरान तैयार है या नहीं है ये भी आपको बताएंगे, लेकिन ये अटैक तकरीबन कंफर्म है। और खैर बाकी स्टोरी में ही आपको बता देंगे कि ये हम आपको क्यों बता रहे हैं। खबर बहुत ही अथेंटिक है। लेकिन सबसे पहली खबर जो हमारी इमरान खान साहब के हवाले से है उसे शुरू करते हैं। सवाल की बजाय चोर साहब से मैं सिर्फ इतना कहता हूं कि पूरी स्टोरी ही बता दें कि आखिर हुआ क्या। अच्छा। एक तो इमरान खान साहब को ज़ाहिर है एक और सज़ा हो गई, और ज़ाहिर है जब भी किसी शख्स को सज़ा हो तो उदास होना चाहिए बजाय इसके कि खुशी मनाए। और मेरा नहीं ख्याल कि कोई अगर आपका दुश्मन भी हो तो उसके जो डिज़ास्टर है, उसकी जो तकलीफ़ है, उसके ऊपर आपको खुशी मनानी चाहिए। जैसे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी तो नहीं, लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस पे बहुत खुशियाँ मना रही है। हम्म। लेकिन यही पार्टी थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कि आज से 2 ढाई साल पहले इनके साथ भी यही कुछ हो रहा था। ठीक है। और कुछ लोगों का कहना है कि 2030 में दोबारा इनके साथ यही हो रहा होगा, क्योंकि ये एक म्यूजिकल चेयर है जिसके अंदर हम्म। कभी आपको बैठना पड़ता है, कभी आपको उठना पड़ता है। हम्म। क्योंकि सिस्टम इस टाइप का है कि आप या इक़्तिदार में होते हैं, या फिर आप अडयाला जेल होते हैं, या फिर आप लंदन भाग जाते हैं। इसके अलावा ठीक है। आपके पास ऑप्शन कोई नहीं होता। अच्छा। तो 3 ही डेस्टिनेशंस हैं आपके पास। हम्म। आप इक़्तिदार में रहें हम्म। और कुर्सी पे बैठें और कॉरिडोर्स के अंदर वही फैसले करें जो पिछला प्राइम मिनिस्टर कर रहा था। और उसके बाद यूं ही आपका टेन्योर खत्म हो तो आपको एफआईए गिरफ्तार कर ले, नैब का केस बन जाए और अडयाला जेल आपको पहुंचा दिया जाए। हम्म। और अगर वो आप नहीं होता आपके साथ, तो आप इमीडिएटली यहाँ से भाग जाए और अच्छा। फिर बाल लंदन में बैठे हैं जो सब सबसे पहले तो अडयाला जेल को रेनोवेट करवाना चाहिए हर प्राइम मिनिस्टर को, कि आप। कल को जाना पड़ जाए। अल्टीमेटली उन्हें वहीं जाना पड़ता है, तो लेकिन वो समझते हैं कि शायद मेरे साथ एक रायत बरती जाएगी। हम्म। अब तो ये मामला और फैल गया हुआ है, इसमें तो जनरल फैज़ जैसे एक किरदार जो है ना, वो भी अब आ गए हुए हैं हम्म। दरमियान में। तो ये मामला बढ़ता चला जाएगा। लेकिन जनरल फैज़ हमीद साहब के लिए मैं आपको मज़े की बात बताऊं कि वो हम्म। पंजाब जो जेल खाना जाते हैं उनकी कस्टडी में अच्छा। इस वक्त। हाँ, उन्हें वहाँ से आर्मी के पास थे, वो फौज के पास, लेकिन उन्हें शिफ्ट कर दिया गया, उन्हें पंजाब गवर्नमेंट के हवाले कर दिया गया है। और अब एक खसूसी जेल बनी थी जो उसके बारे में कहा जाता था कि शायद इसमें इमरान खान साहब को ठहराया जाता है, कंटोनमेंट के बिल्कुल साथ है वो। हम्म। एक नई जेल बनी थी, तो जनरल फैज़ हमीद साहब को उस जेल में भिजवा दिया गया। अब वो उस जेल के अंदर बंद है, और सिर्फ ये अकेले बंद नहीं है, वहाँ पे और भी कैदी हैं। तो पूरी अच्छा। प्रॉपर जेल है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ उसके अंदर एक ही कैदी धंधनाता फिर रहा है, बल्कि उसके हम्म। अंदर और भी कैदी है। अब मैं ठीक जो है। बाकी कैदी हैं उनकी डिटेल्स आपको नहीं बता सकता सर, हम्म। लेकिन वो प्रॉपर जेल है जिसे नोटिफाई किया है पंजाब गवर्नमेंट ने। तो अब वो ओके। पंजाब गवर्नमेंट की कस्टडी में है, ठीक है। जनरल फैज़ हमीद साहब। तो बहरहाल अब इमरान खान साहब जो हैं वो, उन्हें कल रात, यानी आप समझो कि जुमे और हफ्ते की दरमियानी रात, उन्हें उठा के बताया गया जी कि सुबह आपका फैसला होना है। तो ठीक है। इमरान खान साहब डिस्टर्ब हो गए, बहुत ज़्यादा परेशान हो गए जिसको कहते हैं। तो एक आध घंटे की परेशानी के बाद फिर उन्होंने दोबारा स्टाफ को बुलाया, जेल स्टाफ को, और उनसे उन्होंने रिक्वेस्ट की कि जी मुझे नींद की गोली चाहिए। हम्म। तो फिर उन्हें एक नींद की गोली दी गई, जिससे वो बमुश्किल जो है, बड़ी बेआराम किस्म की नींद उन्हें आई, और उसके बाद वो सो गए। हम्म। सुबह उठे, उन्होंने नमाज फजर अदा की, और उसके बाद वो तैयार हुए, कपड़े शपड़े उन्होंने पहने, और उसके बाद 9 बजे वो अदालत पहुंच गए, क्योंकि जज साहब ने 9 बजे आना था। ठीक है। और जज साहब जो थे वो शाहरुख साहब जो हैं, वो 9 बजे पहुंच गए। जज साहब शाहरुख अर्जुमंद साहब। हम्म।
تو وہ وہاں پہ پہنچے اور جو ایک جیل ہے سوری معذرت چاہتا ہوں، جیل کے اندر جو کورٹ روم ہے اس کورٹ روم کے پیچھے ایک ریسٹ ہاؤس بھی ہے، ہوں ایک جس کے اندر وہ ریسٹ کرتے ہیں، ہوں ریٹائرنگ روم آپ کہہ سکتے ہیں جو عموماً ٹھیک ہے جو ہوتا ہے۔ ہوں تو وہاں پہ جا کے جج صاحب بیٹھ کے اور وکلا کا انتظار کرنے لگے، تو وکلا کا وہ 10:08 تک انتظار کرتے رہے، 1 گھنٹہ انتظار کرتے رہے۔ اس دوران عمران خان صاحب آئے اور ساتھ ہی بشا بی بھی آئیں، اور یہ دونوں آ کے نا جو پیچھے والے بینچ ہے نا وہاں جا کے بیٹھ کے، اور وہاں جا کے بیٹھ کے اور اس کے بعد جب لوگ اندر داخل ہوئے تو انہوں نے منظر دیکھا کہ عمران خان صاحب صوفے پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور بشا بیوی جو ہے ان کا سر نا عمران خان صاحب کے دل کے اوپر ہے، ہوں اور انہوں نے عمران خان صاحب اپنا ہاتھ جو ہے عمران خان صاحب کی یہاں پیٹ کے اوپر رکھا ہوا ہے، تو ایک ہوں بڑا اداس سا ماحول تھا، اور ہوں پہلی مرتبہ لوگوں نے دیکھا کہ عمران خان اور بشا بیوی بہت زیادہ اداس بھی، ان کے چہرے پہ باقاعدہ اداسی نظر آئی دور سے۔ ہوں لیکن ظاہر ہے ایک ٹریجڈی ہے، ایک آدمی پرائم منسٹر تھا اور پوری زندگی اس نے بڑی شہرت عزت کے ساتھ اس نے زندگی گزاری، ہوں ہر جگہ پہ عمران خان عمران خان، تو اب وہ ایک ایسے فیز سے گزر رہا ہے جس کے اندر اب ظاہر ہے وہ جیل کے اندر بھی ہے، اور وہ بھی اور ان کی اہلیہ بھی جیل کے اندر ہے، اور پھر کیس کے اوپر کیس اور پھر فیصلوں کے اوپر فیصلے، تو وہ وہاں پہ عمران خان صاحب اور دونوں بیٹھے ہوئے تھے اور دونوں بہت زیادہ اداس سے، ہر آدمی نے دیکھا۔ ٹھیک ہے پھر جو گورنمنٹ کی طرف سے 3 لوگ وہاں پہ پہنچے، ایک عمیر مجید صاحب ہیں، یہ پراسیکیوٹر ہیں، ہوں اور یہ وہاں پہ پہنچ گئے، پھر ان کے ساتھ افضل خان نیازی ہیں، یہ ڈائریکٹر ہیں ایف آئی اے کے اندر جو اس کیس کو وہ بھی دیکھ رہے تھے، ہوں وہ وہاں پہ پہنچ گئے۔ پھر وہاں پہ ایک شمس گوندل ہے جو ایس ایچ او ہیں ایف آئی اے کے، وہ بھی وہاں پہ پہنچ گئے کیونکہ ٹھیک ہے کیس جو ہے نیب کا اور ایف آئی اے کا تھا، ہوں تو یہ لوگ وہاں پہ پہنچے ہوئے تھے۔ اچھا، اس کے بعد اس طرح ہوا کہ اب عمران خان صاحب کے جو وکلا تھے ان میں سے کوئی شخص نہیں آیا، اچانک پھر وہاں پہ ایک ان کے وکیل ہیں ارشد تبریز صاحب، ہوں یہ ارشد تبریز صاحب جو پہلے ہائی کورٹ کے جج بھی رہے ہیں اور اس کے بعد ریٹائر ہو کے اب یہ وکالت کرتے ہیں، اور یہ بزرگ آدمی ہیں، ہوں اور یہ بزرگ آدمی ایسے ہے کہ ان کو سنائی ذرا کم دیتا ہے، ہوں لیکن یہ وکیل بڑے زبردست ہے، اور یہ بوشا بی بی کے وکیل تھے، ہوں اور اس سارا کیس جو توشہ خانہ 2 کا ہے اس کے اندر جو کراس ایگزامینیشن ہے وہ ارشد تبریز صاحب نے کی، تبریز صاحب کی اور ٹھیک ہے دوسری جو وکیل ہیں وہ عمران خان صاحب کے وہ کوسین فیصل مفتی صاحب ہیں، ہوں کوسین فیصل مفتی صاحب، ٹھیک ہے تو عمران خان صاحب کا کیس انہوں نے لڑا ہے، ہوں تو جب بھی کوئی گواہ پیش ہوتا تھا تو یہ دونوں اس کے اوپر جرا کرتے تھے، یا اس کے اوپر ارشد تبریز صاحب کرتے تھے، اور جب ارشد تبریز صاحب کی جرا ختم ہوتی تھی پھر اس کے بعد کوسین صاحب مفتی صاحب جو تھے وہ جرا کرتے تھے، یا پھر پہلے کوسین مفتی صاحب جرا کرتے تھے اور اس کے بعد پھر ارشد تبریز صاحب جرا دونوں کرتے الگ تھے، الگ دونوں کرتے تھے دونوں دونوں، ٹھیک ہے کیونکہ دونوں وکیل تھے دونوں، اور ان کے جو سینئر وکیل ہیں وہ سلمان صفدر صاحب ہیں، ہوں تو عمران خان صاحب کے جتنے بھی کیس ہیں وہ سلمان صفدر صاحب نے لڑے، ہوں تو سلمان صفدر صاحب بھی وہاں پہ موجود ہوتے تھے، لیکن یہ 2 مین وکیل تھے دونوں کے۔ تو پھر تھوڑی دیر بعد جو ارشد تبریز صاحب ہے وہ آ گئے اور جو ہی وہ آئے تو اس کے ساتھ ہی جو جج صاحب ہے وہ بھی کورٹ روم میں آ گئے، ہوں اور جج صاحب آتے ہی انہوں نے پوچھا کہ وکلا آ گئے، ہوں تو وہ جو اس سائڈ سے گورنمنٹ کے وکیل ہیں جیسے عمیر مجید ہے، یہ گورنمنٹ کے لوگ ہیں، انہوں نے کہا جی ہاں جی وکیل آ گئے ہوئے ہیں، ہوں تو انہوں نے کہا جی عمران خان یہ ملزمان کی طرف سے وکیل کون ہے، تو ارشد تبریز صاحب نے کہا جی میں حاضر ہو گیا، میں موجود ہوں یہاں پہ، ٹھیک ہے تو اس کے بعد جج صاحب نے دائیں بائیں دیکھا، اور دائیں بائیں دیکھنے کے بعد فوری طور پہ انہوں نے اپنا فیصلہ نکالا، ہوں اور فیصلہ نکال کے کیونکہ وہ جو کورٹ کے سٹاف ہوتا ہے نا وہ اب ایک فائل رکھتا ہے ان کے سامنے، ٹھیک جج ہے صاحب کے سامنے، اور وہ فائل ان کے سامنے رکھی گئی، انہوں نے کھولا اور شارٹ آرڈر انہوں نے سنوا دیا، اور ہوں شارٹ آرڈر جو نا 1 منٹ سے زیادہ کا نہیں تھا، اس کے ٹھیک اندر ہے انہوں نے سنا دیا کہ 14 سال قید ہے، اور پھر اس کے بعد مزید انہوں نے کہا کہ جرمانہ جرمانہ 10 سال قید پہلے اور ہوں 7 سال قید دوبارہ، ہوں اور اس کے بعد 2 جرائم تھے نا جی، جی اور ساتھ انہوں نے کہا جی کہ 1 کروڑ 64 لاکھ کے قریب جو ہے دونوں کو اس کے ساتھ بھی ہے، اور اگر یہ جرمانہ ادا نہیں کرتے تو پھر 6 مہینے اور قید۔ اچھا، انہوں نے جب یہ فیصلہ سنانے لگے جج صاحب تو انہوں نے وکیل صاحب سے پوچھا تھا کہ ملزمان کہاں ہیں، تو انہوں نے کہا جی کہ وہ پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں، ہوں تو جج صاحب نے ان کو دیکھا کہ بشرا بی بی اور عمران خان صاحب دونوں وہاں پہ موجود تھے، لیکن جج صاحب نے ان کو نہیں بلایا کہ آپ آگے آئیں، ٹھیک ہے، کیونکہ انہوں نے کہا جی وکلا یہاں پہ موجود ہے تو بات ختم۔ یہ جو ایک میں تھوڑا سمجھنے کے لیے بات آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں ارشد تبریز صاحب جب آئے تو عمران خان صاحب پیچھے بیٹھے تھے اور بشرا پیچھے بیوی بیٹھے، پیچھے تھی اور بشرا بیوی دونوں پیچھے یہ بیٹھے، انہیں یہ پوچھے بغیر سیدھا آخری آ گئے صف میں نا، آخری صف میں بیٹھے ہوئے تھے، سیدھے آ گئے، یہ دروازہ کھلا ٹھیک اور ہے یہ سیدھے جو تھے نا وہ چلے گئے روسٹ روم کے سامنے اور جہاں پہ عمران خان صاحب کی نالج کے بغیر عمران خان صاحب اور بشرا بیوی سے بالکل نہیں ملے، انہوں نے پوچھا ہی نہیں کہ میں یہاں بات کروں یا نہ کروں، ٹھیک ہے، تو ٹھیک یہ ہے سیدھے وہاں چلے گئے، اور اسی اسنا میں نا جج صاحب ہی آ گئے، ہوں یعنی آپ سمجھیں کہ بس چند سیکنڈ کا فرق تھا، ہوں اور جج صاحب نے آتے ہی پوچھ لیا کہ جی وکلا آ گئے ہیں،
تو جو گورنمنٹ کی سائڈ ہے انہوں نے کہا جی ہاں جی وکلا موجود ہے. تو پھر انہوں نے کہا کہ ملزمان کہاں ہیں؟ تو انہوں نے کہا جی وہ پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں. لہٰذا ملزمان کا ہونا اور وکلا کا ہونا فیصلے کے لیے انتہائی ضروری ہوتا ہے. ضروری ہے. اوکے. تو اس کے ساتھ ہی انہوں نے فائل کھولی اور فائل کھول کے انہوں نے فیصلہ سنا دیا. فیصلہ سنانے کے بعد جج صاحب اٹھے اور اٹھ کے انہوں نے باہر دروازہ کھولا نکل گئے. اور جب وہ جا رہے تھے تو ڈیوڑی کی طرف جب گئے تو جج صاحب جب بھی آتے ہیں یا جاتے ہیں تو فل ڈیوڑی کھولی جاتی ہے. ویسے پوری جو ڈیوڑی ہوتی ہے نا، ڈیوڑی کے اندر جو بڑا دروازہ ہوتا ہے پھاٹک ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں پھاٹک، اس پھاٹک کے ساتھ ایک چھوٹا پھاٹک ہوتا ہے، چھوٹا دروازہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو وہ عموماً جو ہے جب کوئی شخص آ رہا ہو تو جا رہا ہو تو چھوٹا پھاٹک کھلتا ہے، لیکن جب جج صاحب آتے ہیں تو بڑا پھاٹک کھلتا ہے. جب جج صاحب واپس جا رہے ہوتے ہیں تو پھر بڑا پھاٹک کھلتا ہے. تو جب یہ جا رہے تھے تو بڑا پھاٹک کھل گیا اور اسی دوران سلمان صفدر صاحب سامنے سے آ رہے تھے. تو سلمان صفدر صاحب نے جج صاحب کو سلام کیا. سلام کرنے کے بعد پوچھا سر کیا میں آگے ہوں، آپ بتائیں. تو جج صاحب نے کہا میں نے فیصلہ سنا دیے، شارٹ آرڈر میں نے سنا دیے، اندر موجود ہے آپ کا اسسٹنٹ، آپ کا وکیل جو ہے وہ ہے، تو آپ اس سے جا کے آرڈر لے لیں. تو سلمان صفدر صاحب نے پوچھا جی کہ کیا آرڈر ہے؟ تو جج صاحب نے وہاں کھڑے کھڑے ان کو آرڈر بتایا اور اس کے بعد جج صاحب جو تھے وہ نکل گئے جیل سے. سلمان صفدر صاحب جب کمرے میں کے اندر داخل ہوئے تو وہاں پہ عمران خان اور بشرا بی بی جو تھی دونوں بہت اداس بیٹھے ہوئے تھے. عمران خان صاحب جو تھے وہ ارشد تبریز صاحب سے پوچھ رہے تھے کہ بتائیں کیا فیصلہ ہوا. ارشد تبریز صاحب ان کو الیبریٹ کر رہے تھے اور جو ہی سلمان صفدر صاحب اندر داخل ہوئے تو وہ عمران خان صاحب چڑھ دوڑے ان کے اوپر کہ آپ لوگ لیٹ کیوں آئے ہیں اور کیا ہوا ہے، یہ کیا فیصلہ ہوا ہے، کیا ہو. اور رنگ سرخ ہو عمران خان صاحب کا. ساتھ ہی بشرا بی بی بہت زیادہ ناراض. تو بشرا بی بی نے عمران خان صاحب سے کہا کہ پوچھو اس سے کہ لیٹ کیوں آیا یہ. تو عمران خان صاحب نے اس سے پوچھا کہ آپ لیٹ کیوں آئے ہیں؟ تو اس نے کہا جی وہ ٹریفک بلاک تھی اور اندر آنا بڑا مسئلہ ہوتا ہے، میں لیکن بہرحال پہنچ گیا. تو ساتھ ہی عمران خان صاحب نے پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ میری مرضی کے بغیر یہ وکیل آگے کیوں گیا، جب میں نے کہا ہوا ہے کہ جب تک میں نہیں کہوں گا کوئی وکیل جج کے سامنے پیش نہیں ہوگا. یہ عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کا طریقہ کار ہے. یہ جتنا عرصہ کیس چلتے رہے نا، یہ ہمیشہ آ کے وہاں پہ شور کرتے تھے اور وکلا سے کہتے تھے کہ آپ نے مجھ سے پوچھ کے اپیئر ہونا ہے. اور اگر عمران خان صاحب اجازت نہیں دیتے تھے تو وکیل وہاں سے واپس چلے جاتے تھے. تو انہوں نے کہا کہ یہ بتاؤ کہ میرے پوچھے بغیر آپ لوگ کیسے جج کے سامنے پیش ہو گئے. اور پھر یہ ارشد تبریز نے وہاں پہ سائن کیوں کیا فیصلے پہ، اس کو سائن نہیں کرنا چاہیے تھا. اب وہ سلمان صفدر صاحب بڑا تھوڑے سے پریشان بھی ہو گئے کہ یہ کیا ہو گیا، کیونکہ وہاں پہ تو پورا تھیٹر لگا لیا انہوں نے. لیکن پھر جو لوگ وہاں پہ موجود تھے انہوں نے پہلی مرتبہ عمران خان کو مایوس بھی دیکھا، دکھی بھی دیکھا ہے اور ساتھ غصے میں بھی دیکھا ہے. اور ساتھ بشرا بی بی جو نا وہ بھی دکھی اور اداس اور ساتھ غصے میں. تو تینوں جذبات جو تھے وہ پہلی مرتبہ لوگوں نے دیکھے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ عمران خان صاحب جو نا اب غم زدہ ہو رہے ہیں. اب ان کو یہ فیل ہو رہا ہے کہ معاملہ ان کے ہاتھ سے نکل گیا ہوا ہے، کیونکہ ان کا خیال یہ تھا کہ کوئی نہ کوئی غیبی مدد آئے گی اور میں جیل سے نکل جاؤں گا. لیکن اب انہیں غیبی مدد جو ہے نا وہ آتی ہوئی نظر نہیں آتی. بہرحال اس کے بعد انہوں نے جو وہاں پہ اہلکار تھے ان کو کہا کہ آپ باہر نکل جاؤ، اور ساتھ جو دو رپورٹر تھے وہاں پہ کھڑے ان کو بھی کہا کہ آپ بھی لوگ یہاں سے نکلیں. تو وہ سارے باہر چلے گئے. اب وہاں پہ جو جیل کے اندر جو کورٹ ہے، کورٹ کے اندر صرف 4 لوگ رہ گئے. اس میں ایک عمران خان صاحب رہ گئے، دوسرے بشرا بی بی رہ گئی، تیسرے سلمان صفدر صاحب رہ گئے اور تیسرے ارشد تبریز صاحب رہ گئے. اور جو باقی گورنمنٹ کی سائڈ سے وہ جو لوگ تھے وہ چپ کر کے سائڈ پہ کھڑے رہے کونے میں. ٹھیک ہے. وہ آگے نہیں بڑھے کہ ان کو خطرہ یہ تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ عمران خان صاحب ہاتھا پائی شروع کر دیں. تو بہرحال اس کے بعد پھر عمران خان صاحب نے ان دونوں وکیلوں کو بڑا لتاڑا. اور جو کچھ ان وکیلوں نے باہر آ کے بتایا وہی بڑا خوفناک ہے کہ عمران خان صاحب نے لتے لے لیے پوری پارٹی کے اور ان کے کہ آپ لوگ ہوتے کیا ہیں، آپ لوگوں نے مجھے مروا دیا، آپ لوگ مجھے برباد کرنا چاہتے تھے، آپ لوگوں نے مجھے برباد کر دیا. اور ساتھ انہوں نے ایک بڑی لمبی چوڑی تقریر کی. پھر اس کے بعد سلمان صفدر صاحب کو انہوں نے بہت سارے پیغامات دیے. اور یہ جو پوری ٹویٹس چل رہی ہے نا اس وقت ساری کی ساری، وہ ساری ٹویٹس جو ہے نا وہ سلمان صفدر صاحب نے باہر آ کے پارٹی کو بتایا اور پارٹی نے پھر اس کو اب ٹویٹ کی فارم میں پورے پاکستان کے سامنے رکھ دیا. اب یہ جو ساری چیزیں ہیں نا وہ آپ کے سامنے میں آگے جب آپ ٹویٹس پہ بات کریں گے تو میں وہ آپ کو پھر بتاتا جاؤں گا. تو یہ ہے جی ساری صورتحال. اور اس کے اندر میرا خیال ہے عمران خان صاحب خاصے پریشان تھے کل بہت زیادہ. ٹھیک ہے ٹھیک ہے، چلیں آپ چوہدری صاحب ٹویٹ پہ ڈسکس کر لیتے ہیں، کچھ موٹے موٹے پوائنٹس ہیں اس کے اوپر تھوڑا ایلیبوریشن دیتے ہیں. ایک تو عمران خان صاحب نے کہا ہے میں شہادت کے لیے تیار ہوں. یہ سلمان صفدر صاحب کے ذریعے انہوں نے میسج دیا ہے کہ میں شہادت کے لیے تیار ہوں اور یہ جدوجہد جو ہے نا عبادت ہے اور حقیقی آزادی کی جدوجہد کے لیے میری جان بھی چلی جائے تو میں بالکل تیار ہوں. اور ملک میں آسم لا چل رہا ہے
بار بار جنرل عاصم منیر صاحب کا ذکر کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی کہ میں فوج کے اوپر اعتراض نہیں کرتا، فوج میری بھی ہے اور اس کے لیے جان بھی قربان ہے اور فوج زندہ باد ہے، لیکن ایک شخص جو ہے نا عاصم منیر، اس کے اوپر میں تنقید کرتا ہوں، وہ پوری فوج نہیں ہے. تو کل بھی ٹھیک انہوں ہے. نے یہ بات کی. اچھا چلیں مجھے یہ بتا دیں چوہر صاحب، اگر پوری فوج نہیں ہے یہ، تو انہوں نے مہرنگ بلوچ کا آج پھر ذکر کیا کہ اس کے ساتھ بھی زیادتی ہو رہی ہے، ڈاکٹر یاسمین راشد کا بھی کیا، اپنی بہنوں کا بھی کیا. یہ مہرنگ بلوچ کو شامل کیا جا رہا ہے، اور یہ وہ خاتون ہے کہ جو ہمارے فوجی جوان جو شہید ہوتے ہیں، مطلب وہ ان کے جیسے کہتے ہیں نا BLA کے روابط ہیں سارے اس کے ساتھ، اور اس خاتون کو اپنے ساتھ لے کے چلنا. عمران خان صاحب بھی یہ فوج کی میرا کون خیال ہے چلا رہے عمران خان صاحب زچ کرتے ہیں فوج کو. ہر وہ ایلیمنٹ، ہر وہ چیز جس کو فوج پسند نہیں کرتی، ہیں؟ یہ ہمیشہ اس کا ذکر کر کے سب کو زچ کرنے کی یا بلیک میل کرنے کی یا کارنر کرنے کی یا تکلیف دینے کی کوشش کرتے ہیں. تو مہرنگ بلوچ کا نام انہوں نے اس لیے استعمال کی جبکہ انہیں یاسمین راشد صاحبہ کا نام استعمال کیا کافی تھا. ان کی اپنی بہنوں کا نام استعمال ہوا، ٹھیک تھا. بشرا بی بی کا انہوں نے کہا کہ میرے بوگس میں اس کو تکلیف دی جا رہی ہے، یہ بھی بات ٹھیک تھی. ہاں جی. لیکن مہرنگ بلوچ کا ذکر کر کے عمران خان صاحب نے دوبارہ میرا خیال ہے اچھا سر. اپنے لیے مسائل پیدا کر دیے. دوسرا، اگر مہرنگ بلوچ صاحبہ سے اگر ان کو اتنی دلچسپی ہے تو خود پرائم منسٹر تھے اس زمانے میں، مہرنگ بلوچ صاحبہ سے مل لیتے آ کے، ان کے مسئلے حل کروا دیتے آپ. اور وہ تو بیچاری لگی رہی اس وقت بھی، بیچاری تو نہیں ہے ویسے، لگی رہی. لیکن عمران خان صاحب نے اس وقت ان کو لفٹ ہی نہیں کروائی، تو عمران خان صاحب کو کروا دینا چاہیے تھا معاملہ. بالکل. اچھا چوہر صاحب مجھے بتائیے کہ ان کی اہلیہ بے قصور ہیں؟ یہ تو کہتی ہیں بالکل بے قصور ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ میں خاتون ہے، میں ان کا احترام کرتا ہوں، خواتین کا احترام ہونا چاہیے، لیکن ایک ہار ہے اور آپ کو ایک ولیعہد نے دیا ہے، توشہ خانہ کے اندر وہ امانت ہے، اور اس کی جو قیمت اس وقت لگی ہے، اور یہ جو بیلگری جو کمپنی اس نے لگائی، اس نے باقاعدہ سرٹیفکیٹ دیا ہے کہ اس کی جو مالیت ہے وہ پاکستان کے مطابق 7 کروڑ 15 لاکھ روپے بنتی ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ ڈالرز میں نہیں، ان ٹرم آف ڈالرز، اور ان کا سرٹیفکیٹ لگا ہوا ہے کمپنی کے ساتھ. ٹھیک ہے. اور وہ آپ نے 59 لاکھ میں اس کو ڈکلیئر کروایا، اور کچھ 29 1 لاکھ روپے آپ نے جمع کروایا. ٹھیک ہے. تو لینے کی کیا ضرورت تھی جب آپ اس ٹائپ کا ایک ہرس کا مظاہرہ کرتے ہیں، لالچ کا مظاہرہ کرتے ہیں، تو الٹیمیٹلی آپ پھنس جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا بڑا مقام دیا تھا، آپ کو پاکستان کی فرسٹ لیڈی بنایا تھا، تو آپ کو یہ ہار لینے کی ضرورت کیا تھی؟ جب آپ اس لیول پہ جائیں گی تو الٹیمیٹلی آپ پھنسیں گی بھی. اس سے اچھا ہے کہ آپ کچھ نہ کرتے. جب پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے یہ بات کی جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں دیکھیں جی عمران خان کو آپ کر رہے ہیں گرفتار، وہ آصف علی زرداری صاحب نے بھی تو گاڑی لی تھی، اور ساتھ ساتھ مریم نواز صاحبہ نے بھی تو وہاں سے چیزیں لی تھی، پھر ساتھ جو کلثوم نواز صاحبہ انہوں نے بھی لی تھی، پھر میاں نواز شریف نے بھی لی تھی، تو وہ آپ کو نظر نہیں آتے. بھائی بات یہ ہے کہ وہ نظر آئے، ان کے خلاف بھی کیس بنے تھے. تو جب آپ کو پتا تھا کہ یہ کیس بنتے ہوتے ہیں تو آپ تو بڑا دل کر لیتے. آپ وہ غلطی نہ کرتے جو نواز شریف نے کی ہے یا آصف علی زرداری نے کی ہے یا یوسف رضا گیلانی نے کی ہے. آپ بھی وہ غلطیاں کرتے رہے. جب آپ نے بھی وہ غلطی کی ہے تو پھر سزا تو آپ کو بھی بھگتنا پڑے گی. اچھا چوہر صاحب، پنجاب کون چلا رہا تھا عثمان بزدار کے دور حکومت میں؟ پنجاب عثمان بزدار صاحب چلا رہے تھے. واقعی؟ وہ ظاہر ہے فراگوگی کا نام لیا جاتا ہے، وہ ہیں، اچھا. اور وہ پورا ایک گینگ تھا جو وہ چلا رہا تھا. بشرا میرا خیال ہے بی وہ بی. بھی کافی تھا. بشرا بی بی کے پاس تو اس وقت بھی بڑے پیسے آ گئے تھے. پتہ نہیں یہ ہار والی کیوں ان سے غلطی ہو گئی، ٹھیک ہے. انہیں اس چکر میں پڑنا ہی نہیں چاہیے تھا. یا ٹھیک ہے. پراپر قیمت دیکھیں نا، اگر بس 7.25 کروڑ کا تھا تو ٹھیک ہے، آپ 50% یا اس وقت 25% تھا اس زمانے میں، تو اس کی پراپر ایکچوئل قیمت لگوا کے چوہر صاحب، عمران خان صاحب 25% ادا کرتے تھے. خواتین کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، بات بالکل ٹھیک ہے کہ ظلم نہیں ہونا چاہیے، لیکن خواتین کو جرائم معاف تو نہیں ہو سکتے نا. مطلب ان کی بہنوں پہ اگر کوئی الزام نہیں ہے تو انہیں گرفتار بھی نہیں کیا گیا. ٹھیک ہے. ڈاکٹر یاسمین راشد کی ہمیں بھی تکلیف ہوتی ہے، بزرگ خاتون ہے، لیکن ختم. ان پہ الزام ہے. جی. ٹھیک ہے. بشرا بی بی پہ الزام ہے، تو جن خواتین پہ الزام ہے انہیں چھوڑا تو نہیں جا سکتا نا، یہ گناہ معاف تو نہیں ہو سکتے. یہ خاتون نے گناہ کیا ہے تو اس کے اوپر اسے پوچھا ہی نہ جائے. چلیں مجھے ایک چیز اور یہ بتا دیجیے گا کہ اسٹریٹ موومنٹ کی بات کر رہے ہیں، انہوں نے سہیل افریدی صاحب کو کہہ دیا تیاری کر. عمران خان صاحب نے یہ پیغام بھی سلمان صفدر صاحب کے ذریعے دیا ہے، اور پیغام انہوں نے سلمان اکبر راجہ صاحب کو دیا ہے، علیمہ خان صاحبہ کو دیا ہے. علیمہ خان صاحبہ نے، سلمان صفدر صاحب نے، اور اس کے بعد راجہ صاحب نے، سلمان اکبر راجہ صاحب نے یہ پیغام پہنچا دیا سہیل افریدی تک. سہیل افریدی صاحب کا بیان بھی آ گیا، انہوں نے کہا جی عمران خان نے کہا ہے ہم نے تیاریاں شروع کر دی، کیونکہ عمران خان صاحب نے انہیں بتایا کہ فوری طور پہ تیاریاں کرو، ایک اسٹریٹ موومنٹ ہونی چاہیے. ہم پچھلے ویلاگ کے اندر بھی یہ ذکر کر چکے ہیں کہ اب یہ باقاعدہ مومنٹم پکڑیں گے. سردی میں نہیں آئیں گے، یہ سردی میں بہت زیادہ ہے، اتنی سردی کے اندر لوگوں کا نکلنا آسان کام نہیں ہے.
ठीक है। और फिर रमज़ान आ रहा है, रमज़ान के बाद ये अप्रैल के महीने में आएंगे, इन्होंने पूरी तैयारी कर ली है। और पहले ये 10-12 दिन खैबर पख्तूनख्वा के अंदर आपको चिंगाड़ते हुए धाड़ते हुए नजर आएंगे। ठीक है। उसके बाद फिर ये 8-10 लाख लोग लेके आएंगे इस बार ये। हैं? हाँ, लेके आएंगे, वैसे कोशिश इनकी है। 8-10 लाख लोग जो ये मुझे लगता है कि इस मरतबा ये करेंगे। मैं आपको सही कह रहा हूँ, आपको अजीब बात लगेगी, मुझे वाक़ई अजीब वाकई लग रहा है। अजीब लगेगी, लेकिन इस मरतबा इन्होंने लोग निकाल लेने। और ये अच्छा। खैबर पख्तूनख्वा में प्रॉपर ये मोमेंटम बनाएंगे। हाँ। मोमेंटम बना के फिर आप सड़कों के ऊपर मार्च करते हुए लोग देखेंगे। और ये लोग होंगे सारे के सारे खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ही। और अच्छा। जब ये बाकायदा तादाद इतनी हो जाएगी, जब इन्हें महसूस होगा कि अब हम आगे जा सकते हैं, तो फिर ये करेंगे, फिर ये आएंगे पंजाब की ठीक है। तरफ। पंजाब की तरफ ये तो कह रहे हैं कि अब लाहौर में भी और पिंडी में भी करेंगे, यहाँ भी स्ट्रीट मूवमेंट्स होंगे। नहीं, मेरा मेरा नहीं ख्याल कि पंजाब के अंदर या सिंध के अंदर या बलूचिस्तान के अंदर ये हो सकेगी। सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा से आएगा हजूम, और उसको हुँ। ये लेके आएंगे, और महमूद अजहज़ई साहब भी इनके साथ होंगे। तो ये ठीक है। सब लोग वहाँ से चलेंगे, और ये 8-10 दिन पहले वहाँ पे रहेंगे खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। और ठीक वहाँ है। पे आपको ना ये खबरें बनती हुई नजर आएंगी। लेकिन उससे पहले मुझे लगता है कि अगर ये मोमेंटम हो गया, तो एक तो सुहेल आफरीदी साहब डिस्क्वालीफाई हो जाएं, हुँ। उनके खिलाफ केसेस हैं, और किसी एक केस में भी उनको सजा हो गई तो हुँ। डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, चीफ मिनिस्टर वो नहीं रहेंगे। दूसरा, यहाँ से इमरान खान साहब जो है उनको मूव करवा दिया जाएगा, उनकी ये जेल नहीं रहेगी, ये ठीक है। किसी और जेल में शिफ्ट कर दिया जाएगा। तो अच्छा। आप पंजाब आते भी नहीं तो क्या फ़र्क पड़ता। ठीक है जो साहब, बस मुझे ये आखिरी बात इसके अंदर ये बता दीजिएगा कि हमें, मतलब मैं, बड़ा सख्त वर्ड है वो कहते हैं ना जूते पड़ना, वो तो मैं नहीं यूज़ करना चाहता। मैं ये कहना चाहता हूँ कि रियासत का रवैया इनके साथ फिर क्या नहीं, होगा? रियासत का रवैया बड़ा सख्त होगा। रियासत ने भी इधर से पूरी प्लान कर लिया हुआ है। एक तो सुहेल अफरीदी साहब जाएंगे, और उनका जो है ना वो कायम नहीं रह सकेंगे, ठीक है। और हुँ। दूसरा जो है ना, अगर ये लोग आए तो बड़ी सख्ती से निपटेंगे। ये जो है ना 26 नवंबर, और उसके साथ साथ जो मरीदके के अंदर हुआ था टीएलपी के साथ, हुँ। बस इसी टाइप का प्लान समझ लो, क्योंकि गवर्नमेंट और रियासत स्पेयर नहीं करेगी इनको। चलें ठीक है, चलें। अब नेक्स्ट स्टोरी जी हमारी, केपी के गवर्नमेंट को कितने पैसे मिले हैं और केपी की गवर्नमेंट क्या कहती है, ये जानते हैं। अब ये खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट का बार बार ये कहना था, जैसे सुहेल अफरीदी साहब ने पिछले दिनों कहा था कि मुझे सिर्फ 2200 अरब रुपया मिला था, हुँ। और ये बहुत कम है जो मेरा शेयर है। और वो तो बड़ा लंबा चौड़ा बिल बना के फिर रहे हैं कि जनाब हमें पैसे दिए जाएं। तो आज फिर कल बल्कि वजारत खजाना ने फिर एक पूरी रिपोर्ट जारी कर दी। उसने कहा जी 15 साल में खैबर पख्तूनख्वा को 8,400 अरब रुपया मिला है। हुँ। 8,400 अरब रुपया, 8400 अरब रुपया बहुत रकम होती है। हुँ। और थोड़ी सी उसके अंदर थोड़ी सी डिवाइड उन्होंने करके भी बताया। उन्होंने कहा जी कि जो दहशतगर्दी है उसकी वजह से 1% वफाक ने उनको ज्यादा दी है, और ठीक है। वो जो 1% बनता है वो भी 705 अरब रुपया बनता है। हुँ। तो दहशतगर्दी की वजह से 705 अरब रुपया ज्यादा ज़्यादा दिया गया, ज्यादा ठीक है। दिया गया। हुँ। फिर जो फाटा का मर्जर हुआ है, उसके बाद जो फाटा के अजला हैं उसके लिए जो पैसे दिए गए हैं वो 704 अरब रुपया है। ये कहते हैं जी फाटा के मर्जर के बाद हमें कोई पैसा नहीं मिला, जबकि वफाकी गवर्नमेंट ने 704 अरब रुपया दिया है। ठीक है। फिर एनएफसी अवार्ड का जो हिस्सा है इनका, वो दिया गया है 5,867 अरब रुपया, हुँ। जो बहुत बड़ी रकम है। जबकि सुहेल आफरीदी साहब कहते हैं कि मुझे सिर्फ 2200 रुपया मिला है। तो ये ऑडिट होना चाहिए, क्योंकि वफाकी गवर्नमेंट ने पूरे फिगर सामने रख दिए हैं। अब सवाल ये है कि सारी की सारी रकम गई कहाँ पर, हुँ। क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हुआ कुछ नहीं है 15 साल के अंदर। या तो हुँ। आपने कोई प्रोजेक्ट बना लिया हो, आपने डैम बना लिया हो, कोई सड़कें हुँ। बना ली हो, आपने कोई पुल बना ली हो, आपने, या वहाँ पे आपने सीटीडी बना ली हो, या आपने कोई नया अदारा बना लिया हो, या वहाँ पे अस्पताल बना लिए हो, या आपने कॉलेजेस बना लिए, यूनिवर्सिटियाँ बना ली, कोई नई चीज़ तो वहाँ पे डेवलप नहीं हुई। हुँ। अब ये जो 8400 अरब रुपया है, गया कहाँ है? ये ऑडिट होना बड़ा इंपॉर्टेंट है। मेरा ख्याल है वो जो कोस्टान स्कैंडल था ना, उसी टाइप के स्कैंडल्स में ये पैसे गए होंगे। बिल्कुल ठीक है, चलें अब चलते हैं नेक्स्ट स्टोरी हमारी कि अनंत अंबानी जो हैं, अंबानी साहब के साहबजादे और जो हमारे घटिया मोदी जी हैं, कल बड़ा ज़बरदस्त एक कमेंट है, मैं आपको बता दूं, किसी हमारे भाई ने कमेंट किया हुआ था, जब मोदी जी आप क्या देते हैं तो फिर घटिया क्यों कहते हैं, जी से घटिया ही बनता है, जी से और बहुत कुछ भी बनता है लेकिन हम वो बोल नहीं सकते। तो मोदी जो एक घटिया मोदी जी हैं, उनके मुल्क के जो अंबानी साहब हैं, उनके बेटे ने एक काम किया है, वो डिटेल से बताते हैं क्या। अब मेसी आया था वहाँ पे, जो फुटबॉलर है, और अंबानी फैमिली जो थी उसने ज़ाहिर है उसको इनवाइट किया था। अब कोलकाता के अंदर बहुत बड़ा स्टेडियम था, वहाँ पे लोगों ने 10-10 हज़ार रुपये टिकट लेके, 25-25 हज़ार रुपये टिकट लेके वहाँ पहुँचे हुए थे, एक उनकी झलक देखने के लिए। हम्म। लेकिन जो मेसी है उसको उड़ा के ले गया अंबानी फैमिली, हम्म। और वो उसको मुख्तलिफ जगहों पे लेके फिरते रहे। हम्म। उन्होंने बाकायदा उसको स्पेशल लिबास बनवा के ना, वो भी उससे डांस भी करवा लिया, और फिर आरती भी करवा ली। यानी एक साइड पे उसका नखरा इतना ज्यादा है कि किसी आम आदमी को मिलने के लिए तैयार नहीं, दूसरी साइड पे वो आरती उतार रहा है।
اور अच्छा। ایک अजीबो-गरीब सा लिबास पहन के ना उसने डांस भी कर लिया उसने। अच्छा। तो अमीर आदमी जो है ना फिर अमीर आदमी होता है भाई, ठीक। गरीब आदमी होता है। ये तो है। गरीब लोग जो ना स्टेडियम में बैठ के सिर्फ उनको ना झलक देखने के लिए 10-10, 15-15 हज़ार रुपए देते रहे, लेकिन ना झलक नज़र आई, ना मुलाकात हुई। उस साइड से अंबानी साहब जो थे वो लेके अंबानी फैमिली लेके उसको फिरती रही, उसको कहते थे यहाँ खड़े हो जाओ, यहाँ खड़े हो जाते थे। इवन हाथी के साथ खड़ा कि हाथी के साथ खड़ा हो गया, कहा बैठ जा पुत्र, बैठ गया। और कहा भी चल भी यहाँ खड़े होकर तस्वीर खिंचवा, उसने तस्वीर खिंचवा, ये लिबास पहन ले, लिबास पहन लिया। तो ये सब चीज़ें जो थी ना, ज़ाहिर है अमीर आदमी होता है। तो आखिर में उन्होंने गिफ्ट की अंबानी ने, और अनंत अंबानी ने उनको जो गिफ्ट की वो एक घड़ी थी, वो 13 लाख अमेरिकी डॉलर की घड़ी है, जो पाकिस्तानी रुपयों में 36 करोड़ 40 लाख रुपए बनता है। और दुनिया में सिर्फ इस टाइप की 12 घड़ियाँ हैं, उनमें से एक घड़ी उन्होंने मेसी को दे दी है। अमीर आदमी फिर अमीर आदमी होता है, वो इस तरह काम करता है, बस कर दिया उन्होंने। बस इतनी सस्ती नहीं जो चले। अगली अगली स्टोरी जी। आप जो भी अगर फुटबॉलर होते हैं, ये मेसी थोड़े से मेसी होते हैं, हम्म आज आपके साथ भी यही हो रहा होता। मसला ये है, मैं 1% भी मैसेज नहीं। चलिए अब चलते हैं जी अगली स्टोरी पे। जुनेद सफदर साहब के हवाले से एक खबर आई है। बेसिकली तो खबर अच्छी खबर आप इसे और कह ये सकते पुरानी हैं, खबर है यार, ये आप ना उसको लेके फिर रहे हो। लेकिन कुछ डिटेल आई है ना, डिटेल बता ओके। दें। अब ये शेख रोहेल असगर साहब जो है ना, उनकी पोती के साथ जुनैद सफदर साहब की दूसरी शादी हो रही है। और उन्होंने रोहेल असगर साहब ने ये डिक्लेयर किया कि ये मरियम नवाज साहबा अपनी बेटी के साथ रिश्ता लेने के लिए आई थी। और इनकी जो मरियम नवाज साहबा की जो साहबजादी हैं महानूर, उनकी ये दोस्त हैं। और शेख रोहेल असगर की जो पोती हैं वो। और अब शादी जो है जाती उमरा के अंदर होगी। और उन्होंने ये बताया कि मियां नवाज शरीफ साहब ने हमने खाने की दावत भी दी। रिश्ता मरियम नवाज साहबा ने लिया, खाने की दावत मियां नवाज शरीफ साहब ने जाती उमरा में दी। और उसके बाद अब ये शादी 16, 17, 18 जनवरी को हो रही है जाती उमरा में। सारी तकरीबात जाती उमरा के अंदर होंगी। ठीक है। उसकी वजह ये है कि शरीफ फैमिली अपने सारे फंक्शन जो है वहीं पे करती है। ओके। अच्छा चौसा, वैसे मैं एक चीज़ मैं आपको बताऊं, मुझे एक चीज़ बड़ी अच्छी लगती है। वो जो जुनेद सफदर, मैं उन्हें कभी मिला नहीं, कभी देखा नहीं, लेकिन उनके एथिक्स हैं ना, वो मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि जैसे बादब से लोग होते हैं। शायद मरियम नवाज की तरबियत कम अज़ कम अपने बच्चों के लिए मुझे लगता है बहुत अच्छी इसमें कोई शक नहीं है, जुनैद अकबर डाउन टू अर्थ है। उनके अंदर वो जो होता है ना गरूर, वो नहीं है। है। सॉफ्ट स्पोकन है। हम्म। और दूसरा ये है कि जुनैद सफदर जो है ना, वो स्लिम स्मार्ट, बिल्कुल स्पोर्ट्समैन। स्पोर्ट्समैन है और उनकी और तरबियत नज़र आती है। तरबियत बहुत अच्छी, इसमें कोई शक ही नहीं है। होता है हम्म। ना वो कोई एरोगेंस हो, एरोगेंस बिल्कुल नहीं। बिल्कुल ठीक है। चलें अब हमारी है जी लास्ट स्टोरी, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टोरी है। इसे रखा ही लास्ट पे इसलिए था कि आपको आखिर तक ज़रा थोड़ा सा इंतज़ार भी करवाया जाए और आपको थोड़ी इस खबर की डिटेल भी बताई जाए। इसराइल जो है हमला करने का प्लान कर चुका है दोबारा ईरान के ऊपर, और बड़ा सीरियस अटैक इस दफ़ा होने वाला है। लेकिन मामला पहले जैसे नहीं होंगे, मामला थोड़े से डिफरेंट होंगे। जानिए ये क्या किस्सा है। अब नेतन्याहू जो है ना बार बार कह रहा है जी कि ईरान जो है वो प्रोटोकॉल का ख्याल नहीं रख रहा। और उसने दोबारा न्यूक्लियर अपनी फैसिलिटीज जो उनको क्रिएट करना शुरू कर दिया, उसकी स्पीड बढ़ा ली है उन्होंने। साथ साथ वो कह रहा है कि जो मिसाइल का प्लान है, जो प्रोजेक्ट है, वो उसने दोबारा शुरू कर दिया, और ज्यादा तादाद में, बड़ी तादाद में। और अब उसकी रेंज भी बहुत ज़्यादा होगी। तो वो मिसाइल्स के ऊपर उसने कहा मिसाइल फैक्ट्रियाँ जो ना धड़ाधड़ वो काम कर रही हैं। और साथ साथ उसने कहा जी कि ये अपना न्यूक्लियर फैसिलिटी जो उसको दोबारा बना रहा है। तो वो अमेरिका के ऊपर दबाव डाल रहा है कि जी मुझे इजाज़त दें, मैं ईरान के ऊपर दोबारा हमला करना चाहता हूँ। 29 तारीख को ट्रंप ने इनको बुलाया हुआ है। नेतन्याहू 29 दिसंबर को जाएगा वहाँ पे। और ट्रंप को कायल करने की कोशिश करेगा कि मुझे इजाज़त दें कि मैं एक और हमला ईरान के ऊपर कर सकूँ। दूसरी साइड पे ईरान ने अपनी तैयारियां मुकम्मल की हुई है। उसको भी ये है कि अगर इसराइल की तरफ से हमला होता है तो इस मर्तबा ये ज़्यादा खौफनाक जवाब देंगे ईरानी। ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ है जिसका जिक्र करना बहुत ज़रूरी है कि ये इसहाक डार साहब जो है ना, ये इतने अच्छे डिप्लोमेट्स हैं। ये इसके इनके बारे में हमारा ख्याल ही नहीं था। हमने समझते थे कि इकोनॉमिस्ट बहुत अच्छे हैं, इकानमी को बहुत अच्छी तरह टैकल कर लेते हैं, और ये पाकिस्तान की इकानमी को बहुत अच्छा समझते हैं। और बड़े मुश्किल वक्त में इन्होंने पाकिस्तान को निकाला है इकनॉमिकली, जो क्राइसिस है उनके अंदर। लेकिन ये इस कदर अच्छे डिप्लोमेट भी साबित होंगे, इसके बारे में बिल्कुल किसी को अंदाज़ा नहीं था। लेकिन ये पिछले साल के अंदर जो कुछ इसहाक डार साहब की कामयाबियां हैं ना, उसके ऊपर पूरी किताब लिखी जा सकती है। ठीक है। जो रियलिटी है वो रियलिटी है। अब इन्होंने जो ईरान के ऊपर हमला किया था, अमेरिकन ने और उससे पहले इसराइल ने, तो उसमें इसहाक डार साहब ने बहुत अच्छे तरीके से सफारतकारी की थी ईरान की तरफ से। और मार्को रूबियो को समझाया था, क्योंकि मार्को रूबियो ही चाह रहे थे कि मुकम्मल तौर पे जो न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ है वो ख़त्म होनी चाहिए। इवन ईरान के अंदर जो मेडिसिन बनती है ना, जो न्यूक्लियर मेडिसिन होती है, जो कैंसर के लिए होती है, वो भी ईरान ना बनाए।
उसके ऊपर भी काम ना करें, और ये दवाइयाँ इस टाइप की चीज़ें भी बाहर से इंपोर्ट की जाएँ। तो मुकम्मल ज़ीरो जो न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ हैं वो होनी चाहिए ईरान के अंदर। ओके। तो इस पे फिर इसहाक डार साहब ने समझाया मार्को रूबियो को कि एक प्रोजेक्ट है जिसके ऊपर 40 साल उन्होंने लगाए, जिसके लिए बड़ी मार खाई उसको, उस पूरी गवर्नमेंट ने और पूरे सिस्टम ने, पूरे मुल्क ने। अगर ये लोग ये ऐलान कर देंगे तो लोग तो उनको नोच लेंगे, लोग तो मुकम्मल तौर पे इनको बुलडोज करके रख देंगे, क्योंकि ईरान ने बड़ी कुर्बानी दी है। तो आप क्यों इस टाइप की बात करते हैं जो उनके लिए एक्सेप्टेबल ना हो? आपको दरमियान का रास्ता निकालें। दरमियान का रास्ता ये है कि न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ जो पीसफुल न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ है वो क्रिएट करेंगे, लेकिन वेपन नहीं बनाएंगे ये। इसके ऊपर तो बात हो सकती है, लेकिन अगर आप ये कहें कि एक ऐसा मुल्क होगा जिसके अंदर मेडिसिन भी नहीं बनेगी, तो ये मुमकिन नहीं है। तो फिर अमेरिकन ने इसको इंडोर्स किया, उन्होंने माना कि ये बात दुरुस्त है। तो इस मामले में इसहाक डार साहब ने ईरान की बड़ी एडवोकेसी की है, और ईरान को इस चीज़ का अंदाज़ा है, और बड़ा शुक्रिया अदा करते हैं ईरानी इनका, बहुत ज़्यादा, ठीक है, इसहाक डार साहब ठीक का। है। अब ईरान की कैपेसिटी इतनी है कि एक महीने में हजारों मिसाइल बना सकता है। बना सकते ये अमेरिकी मीडिया दावा कर रहा है हैं। कि मिसाइल फैक्ट्रियाँ इनके पास बड़ी-बड़ी। बड़ी बड़ी हैं, और आप अमेरिका जाके ब्रीफिंग देखे, ये 29 के बाद कभी भी अटैक कर देंगे। मुझे नहीं लगता करेंगे, नहीं करेंगे। अच्छा चलिए, इतना आसान काम अमेरिकी नहीं, मीडिया बहुत पीट रहा है इतना इसको। आसान काम नहीं है। हाँ। ठीक है, मुझे लगता है कि शायद अमेरिकन मीडिया को भी गोदी मीडिया का असर हो गया। घटिया मोदी जी का जो मीडिया है, वो अर्नाब गोस्वामी टाइप जो लोग होते हैं। बहरहाल जी, ये था आज का व्लॉग। यकीनन आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। अब आप लाइन से याद कर लीजिए, 7 सीरीज नहीं भूलना, जम्मू कश्मीर आपने नहीं भूलना, उसके बाद आपने जो इंडियन पंजाब का खालिस्तान वाली मूवमेंट है वो बिल्कुल आपने नहीं भूलनी। साथ आप याद रखें कि ये जो इंडिया के अंदर अदर मूवमेंट्स चल रही हैं, खुद भी आप थोड़ा सा देख लेना, मुख्तलिफ मूवमेंट्स के नाम आपके सामने आ जाएंगे। ये सब जुबानी याद रखें। टॉप के 2-3 मैंने आपको बता दिए हैं। मसला क्या है कि जहां पे ये बकवास करें आके इंडियंस, वहां पे आप खुल के धोया करें इन्हें, और इन्हें बताओ कि तुम्हारे अंदर कहां कहां कैंसर मौजूद है। ठीक है, इनफैक्ट कैंसर वो नहीं है, कैंसर तो बकिया लोग हैं। ये लोग तो इंडिजिनस और अपनी मूवमेंट लेके चल रहे हैं। तो यही था आज का पैगाम। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।